जी अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप लोगों का? उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, सेहत से होंगे, मेरा चैनल रेगुलरली देख रहे होंगे। वॉच करें, लाइक करें, कमेंट्स लिखें और सब्सक्राइब करें, दोस्त अहबाब में शेयर भी करें। इस एपिसोड में अपनी लाइफ के एक दो वाक़यात जो सुपर स्टोर रन करते वक्त एक्सपीरियंस हुए वो आज आपके साथ शेयर करूँगा। बहुत मज़ेदार हैं, वीडियो आखिर तक देखें, आपको लुत्फ़ आएगा। पहला कुछ यूँ है कि ज़ाहिर घरों में अक्सर मुलाज़म है और वो मुलाज़म ज़्यादातर अनपढ़ ही हैं, सूझबूझ उनको बराबर की है। फिर घरों में कुछ इस तरह का कल्चर है कि नौकर को अगर घर में 4 बंदे हैं तो ये नहीं हो सकता कि एक ही टाइम पे सारी चीज़ें उससे मंगवा लें। बच्चा कुछ कहता है, जब वो वापस आता है तो उससे बड़े की फरमाइश होती है। जब वो तीसरी दफ़ा आता है तो पता चलता है जी बेगम साहबा जहाँ मुलाज़म है उनकी ये फरमाइश है। बस वो सारा दिन बेचारा लट्टू की तरह घूम रहा होता है, जैसे फुटबॉल ग्राउंड में फुटबॉल होता है। ये मेरा एक्सपीरियंस है। खैर, वो आया और कहने लगा मुझे श्रीलंका का शहद चाहिए। मैंने कहा शहद तो श्रीलंका का शहद तो नहीं है, शहद तो लेगनीज़ वालों का है, पाक हनी वालों का है, मरहबा वालों का है, बिली बी वालों का है। ये चंद मशहूर ब्रांड जो अक्सर बिकते हैं। वो कहने लगा नहीं जी, श्रीलंका का शहद चाहिए। मैंने कहा बाबा जी मेरे पास तो नहीं है। कहता नहीं जी, मैं पहले आपसे लेके गया था, अब मैं परेशान हो गया। जब उसने कहा कि मैं आपसे पहले लेके गया हूँ तो मैंने ज़हन पे जोर दिया। मैंने कहा बाबा जी मुझे थोड़ा सा बताएं कि उसकी पैकिंग किस तरह की थी, बॉटल किस तरह की थी, पैकिंग किस तरह की थी, कुछ आपको थोड़ा सा नक्शा तो याद होगा। तो बाबा जी यूँ बताने लगे, कहने लगे वो गत्ते के डब्बे में था और ऊपर एक चिड़िया की सी तस्वीर बनी थी। मेरे ज़हन में फ़ौरन स्ट्राइक हुआ। मैंने कहा ये श्रीलैक शहद ये लेने आया है। और घर से जब उन्होंने बताया कि श्रीलैक शहद लेके आना है तो ये रास्ते में चलता चलता याद करता करता स्टोर तक पहुंचते हुए इसकी ज़ुबान पे श्रीलंका का शहद पक गया। खैर, मैंने डब्बा पकड़ा, उसे दिखाया, कहने लगा हाँ यही है। क्या कहता उसे, ज़ाहिर सीधा साधा आदमी था। मैंने कहा आइंदा जब आएँ तो श्रीलैक कहना है, शहद वाला, श्रीलंका का शहद नहीं कहना। शुक्र है कि वो मेरे स्टोर पे ही आया था और मेरे स्टोर से सामान लेके जाता था, अदरवाइज़ कहीं और जाता तो शायद किसी को भी समझने में बड़ी मुश्किल होती। इस तरह का एक और वाक़या भी है कि रात के तकरीबन 11 साढ़े 11 बजे थे। मैं स्टोर लेट नाइट 12 साढ़े 12 बंद करता था। तो बाइक पे एक आया, यंग सा था और बहुत परेशान था। कहता है बहू जी काफ़ी दुकानें काफ़ी स्टोर घूम आया हूँ, इवन सियालकोट कैंट से भी, क्योंकि कैंट का एरिया बड़ा फेमस है, वहाँ पे बड़े अच्छे अच्छे स्टोर हैं। तो कहने लगा कि बच्चे की सुबह स्कूल में हाज़िरी है और मैडम ने जो कुछ चीज़ लिख के दी हुई है, मैं सारी दुकानों से खज्जल हो चुका हूँ, स्टोरों से खज्जल हो चुका हूँ, लेकिन ये मुझे मिल नहीं रही। मैंने जब उससे कहा कि वो कागज़ मुझे दिखाओ
اس نے مجھے کاغذ دیا تو اس پہ لکھا ہوا تھا جیوٹ، JUTE، یعنی پٹسن۔ یہ بہت عام تھی فال آف ڈھاکہ سے پہلے، جب مشرقی مغربی پاکستان عام تھا تو جیوٹ بہت مشہور تھی۔ پٹسن جیسے ہمارے ہاں چاول ہیں، گندم ہے، اسی طرح مشرقی پاکستان کی یہ بہت مشہور اور ایک لحاظ سے قیمتی فصل۔ تو میں مسکرا دیا۔ وہ کہنا کیا ہوا ہے؟ میں نے کہا بابا جی۔ بھائی جان کہتا ہے جی آپ نے بابا جی کیوں کہہ دیا؟ میں نے کہا چلیں، میں نے تھوڑا سا رنگ بھرا ہے اس میں، کیونکہ جو آپ لینے آئے ہیں آپ مجھے یہ بتائیں کہ تسی مونج دی منجی تے سوندے ہو یا سانی منجی تے سوندے ہو یا پلنگ تے سوندے ہو؟ کہندا بہو جی مونج دی منجی تے بہت پہلے ہوندی سی، اج کل تے مونج دی منجی نہیں ہے، ہن تے او یا پلاسٹک دی تندی والی ہوندی جے تے سانی منجی تے کسے کسے گھر ہے۔ میں کہا ہن تو انج کر کہ اگر گھر میں کچھ بوریاں پڑی ہیں جن میں آٹا پسا کے لاتے ہو یا جانوروں کا چارہ لاتے ہو۔ ایسے اچانک میرے ذہن میں آ گیا کہ دو تلوار والوں کی جو سوئیاں ہیں وہ سیبے کے ساتھ انہوں نے اس کو پرویا ہوتا ہے۔ تو میں فوراً گیا، ایک پیکٹ میں نے کھولا، سیبے کو ناٹ دی ہوئی تھی، وہ میں نے اس کو انٹائی کیا، میں لے کے آیا۔ وہ تقریباً آدھے گز سے زیادہ اس کی لمبائی تھی، لینتھ تھی۔ میں نے کہا بابا جی یہ جو لکھا ہوا تھا پرچی پہ وہ یہ ہے، اب اس پہ لمبائی نہیں لکھی ہوئی، اس کا مجھے علم نہیں ہے، لیکن جو لکھا ہوا ہے وہ میں آپ کو دے رہا ہوں، اور امید ہے کہ اسکول میں کام بن جائے گا، پریشانی نہیں ہوگی۔ وہ کہنے لگا بہو جی ٹھیک کہہ رہے ہیں؟ میں نے کہا میں بالکل ٹھیک کہہ رہا ہوں۔ تو مسکراتا ہوا وہ چلا گیا، کہنے لگا کتنے پیسے؟ میں نے کہا پیسہ تو کوئی نہیں اس کا، یہ تو میں آپ کو گفٹ کر رہا ہوں۔ خیر شکریہ ادا کر کے چلا گیا۔ اگلے دن وہ شام کو میرے پاس آیا، کہنے لگا جی آپ نے کمال کر دیا۔ میں تو خوار ہوتا رہا مختلف دکانوں پہ، سٹوروں پہ، اور جا کے میں نے گھر بیگم صاحبہ کو بھی یہ واقعہ سنایا ہے تو بہت خوش ہوئے ہیں۔ میں نے کہا مصیبت یہ ہے کہ گروسری سٹورز، جنرل سٹور، سپر سٹور، اس پہ پڑھے لکھے لوگ بہت کم اس شعبے میں آتے ہیں، تو میں بدقسمتی سے تھوڑا سا پڑھا لکھا ہوں، تو میں نے جو لکھا تھا اس کا مطلب فوراً سمجھ لیا اور تمہاری مشکل حل کر دی۔ امید ہے آپ کے نالج میں بھی اضافہ ہوا ہوگا۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، ویڈیو پوری دیکھا کریں۔ میری ویڈیو ساری سبق آموز مسائل کی نشاندہی، ان کا حل، اس پہ مبنی ہوتی ہے۔ کسی کی توہین، کسی کی تضحیق اس کا مقصد نہیں ہوتا۔ کریٹیو اور پھر ساتھ مسئلے کا حل۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔